लाल चौक में जब तिरंगा इन्होंने चढ़ाया है तो मैंने भी उसको सल्यूट मारा है, क्योंकि हमारे देश का। और एक भाषण जो हुआ है नरेंद्र भाई मोदी जी का, वो भाषण मेरे दिल से बस गया। एक सोशल वर्कर बन के निकले हैं नरेंद्र भाई मोदी जी, ये पूरे हिंदुस्तान के लिए एक मिसाल है। कश्मीर में तो है ही, एक मौत के वादे में वो घूमे, बडगाम में घूमे, श्रीनगर में घूमे, यहाँ बारामूला में गए घूमने के लिए। कुछ लोग थे इस साइड लाइन में, तो बोला ये मेरा पुराना साथी है। न दोस्त बोला न कोई, और ये मेरा पुराना साथी है। पुराना साथी का मतलब क्या है वो मैंने आपको बोल दिया। साथ किया है काम, और देश के लिए और अपनी संगठन के लिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए। आज से 32 वर्ष पहले भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने लाल चौक में तिरंगा लहराने की कॉल दी, और इस कॉल के बाद आतंकी संगठन हिजबुल मुजाहिदीन, अल उमर और बाकी छोटी बड़ी संगठनों ने उन पे हमला करने की धमकी दी। सोईबुक के रहने वाले 26 साला अशरफ आज़ाद लाल चौक पहुंचते हैं सिर्फ ये देखने के लिए कि भारतीय जनता पार्टी के ये कौन नेता है कि जो धमकियों के बाद भी श्रीनगर के लाल चौक में तिरंगा लहराने आ रहे हैं। और इसी से शुरू होती है अशरफ आज़ाद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कहानी और इनकी दोस्ती। आज इनसे खास बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि बीच में फिर क्या हुआ और किस तरह जो ये रिश्ता है, कनेक्शन है, वो गहरा होता चला गया। अशरफ आज़ाद जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगा, दर्शकों के लिए आप अपने बारे में पहले बता दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जब टीवी और रेडियो में यही न्यूज़ सुन रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी यहाँ लाल चौक में तिरंगा फहलाने के लिए आ रहे हैं, मुरली मनोहर जोशी और नरेंद्र भाई मोदी जी, तो जितने भी यहाँ गनमैन तंजीमें, HM, JKLF, अल उमर, इन्होंने कॉल दिया है कि हम उन पे हमला करेंगे। ये वो दौर था जब हमारे जितने भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, सरकारी मीडिया या कोई भी हो, तो उनको कोई न्यूज़ लिखने वाला नहीं मिलता, न्यूज़ पढ़ने वाला नहीं मिलता, क्योंकि आपको पता होगा कि रेडियो कश्मीर का वो जो डायरेक्टर था लस्कोल, उसको शहीद कर दिया गया। और इसी तरह कुछ अखबारों के मुदीर आला, वो उनको भी शहीद कर दिया गया, बहुत सारे। तो एक थ्रेट पैदा हुआ। अगर आपको पता होगा कि दूरदर्शन में खुद बशीर अतर साहब ने न्यूज़ पढ़ना शुरू कर दिया, और मुश्ताक अहमद लोन था, उसने भी न्यूज़ पढ़ी, तो मिलता नहीं था कोई। तो जब बार बार ये धमकियाँ आते थे रेडियो में, टीवी में, अखबारों में, ये निकलता था कि भारतीय जनता पार्टी के नेशनल प्रेसिडेंट मुरली मनोहर जोशी और नरेंद्र मोदी जी आ रहे हैं तिरंगा फहलाने के लिए, लगाने के लिए लाल चौक। तो मुझे भी एक ख्याल आया, एक उस एरिया से, उस वक्त ये 1992 की बात है, तो उस वक्त आपकी उम्र क्या थी? आप रहने वाले कहाँ के हैं? 19 साल। मैं हाकरमुला, सोईबुक के नज़दीक एक गांव है, कम दूरी में हाकरमुला में मैं रहता था। तो मतलब यहाँ वो जो आज की डेट में फैसिलिटी है, वो फैसिलिटी नहीं थे। मैं पैदल चला वहाँ से, तो तब मैं लाल चौक पहुँचा। लाल चौक में जब तिरंगा इन्होंने चढ़ाया है तो मैंने भी उसको सल्यूट मारा है, क्योंकि हमारे देश का। और एक भाषण जो हुआ है नरेंद्र भाई मोदी जी का, वो भाषण मेरे दिल से बस गया, और खुद नरेंद्र मोदी दिल में भी और दिमाग में भी बस गया उसी भाषण से, कि भारत पाकिस्तान के बिना अधूरा है। यानी अखंड भारत की बात उस वक्त प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्रीनगर के लाल चौक से की थी, और आप ये बातें सुन रहे थे? सुन रहा था कि जब इसने बोला कि हमें पाकिस्तान की ज़रूरत है भारत पूरा करने में, तो यही एक जो पाकिस्तान ने वहाँ गन कल्चर भेजा है, अब यहाँ से
آج کے ڈیٹ میں جو پردھان منتری ہے اس وقت نریندر مودی جی، تو اس نے اس وقت یہ پیغام دیا ہے پاکستان کو، بھارت پاکستان کے بنا ادھورا ہے، اکھنڈ بھارت پورا ہو جاتا ہے پاکستان جب ساتھ آ جائے گا۔ تو یہ پہلی ملاقات تھی، اس میں آپ کی ڈائریکٹ نریندر مودی سے بات نہیں ہوئی؟ بات ہوئی ہے، ہیلو ہائی ہوا ہے، سب کچھ ہوا ہے، سب کچھ ہوا ہے۔ مطلب میں نے بولا نا کہ کیوں میں نے اس کے اپنے دل میں جگہ دی ہے۔ کیا بات چیت اس وقت ہوئی آپ کی اور نریندر مودی کی؟ یہی کہ اس وقت تو پرائم منسٹر نہیں تھے، وہ ایک بھارتیہ جنتا پارٹی کے لیڈر تھے۔ بات چیت یہی ہوئی ہے کہ بھارت کتنا حسین ہے اور اس گن کلچر سے کیا حاصل ہوگا، کتنے یہاں کے بے گناہ نوجوان مارے ہو جائیں گے، کتنا کریکٹر لیس ہو جائے گا یہاں کا نوجوان جو گن کو چھوئے گا، ایک تو مر جائیں گے، لاس ہو جائے اور اس کا کریکٹر بھی ختم ہوگا۔ اس لیے ان سے اگر چاہے تو یہ پیغام پہنچا دے کہ گن سے کچھ ملنا والا نہیں، جو بھی ملے گا بات چیت سے ملے گا اور خوشحالی سے ملے گا۔ یہ کشمیر بھارت کا ایک اچھا انگ ہے، اپنا حصہ ہے، یہاں کے لوگ ہمارے ہیں، بھارت کا ہے، اور ہمیں یہاں کے لوگوں کی خوشحالی چاہیے۔ تو یہ وہ وقت تھا جب پورے کشمیر میں آتنکواد جو ہے، ملیٹنسی جو تھا اپنی چرن پہ تھی، اور دور دور تک زیادہ کوئی پریزنس بھی گورنمنٹ آف انڈیا کے اداروں کی نہیں ملتی تھی۔ تو پھر 1993 میں کیا ہوا جب نریندر مودی دوبارہ کشمیر لوٹے؟ آقا یہ شاید جتنے بھی سرکاریں یہاں بنی یا مرکز میں بنی، مجھے نہیں لگتا ہے کسی لیڈر نے یہ جرت کی ہے آتنک کے ماحول میں، موت کے وعدے میں کوئی آدمی ہو جو چلے، ہم گھر گھر چلے، ہم لوگوں سے بات کرے، ایک سوشل ورکر بن کے، نہ کوئی لیڈر بن کے، نہ کوئی کھڑپینچ بن کے، ایک سوشل ورکر بن کے نکلے ہیں نریندر بھائی مودی جی۔ یہ پورے ہندوستان کے لیے ایک مثال ہے، کشمیر میں تو ہے ہی، ایک موت کے وعدے میں وہ گھومے، بڈگام میں گھومے، سری نگر میں گھومے، یہاں بارامولہ میں گئے گھومنے کے لیے، اننت ناگ میں گئے، پلوامہ میں گئے، مطلب جوانوں سے بات کی، جو اولڈ ایج بزرگ ہے ان سے بات کی، جو عورتیں ہیں ان سے بات کی ہے، نوٹ کیا ہے۔ میں نے بار بار بولا ہے، نریندر بھائی مودی جی کو ضرورت نہیں کسی ایجنسی کو کوئی لکھے تو یہ مانے، اس کو پتہ ہے، نوٹ بک میں نوٹ کیا ہے، اس کو پتہ ہے کیا تکلیف ہے، اس کو پتہ ہے۔ یہ ڈائری وہ 1993 میں بنا رہے تھے، تو کیسے یہاں پہ پہنچے، آپ کے ساتھ کیسے رابطے میں آئے، اور آپ کی کیا سہایتا، کیا مدد رہی اس وقت، کہاں کہاں گھومے وہ؟ دیکھیے، میرا یہی ایک اس کا لیکچر سن کر مجھے یہ لگا ہے کہ میرے لیے یہی فخر ہے کہ میں نے نریندر مودی جی کا ہاتھ تھاما ہے، مجھے اچھا استاد ملا ہے، اور ہمارا جو ملک ہے وہ ہندوستان ہے، وہ بھارت ہے۔ تو جس طرح سے آپ نے دیکھا ہو بیچ بیچ میں ایک اور بھی کچھ جب میں بائٹ دیتا ہوں یا پریس بھی دیتا ہوں، اس میں بھی بہت زبردست میں رہتا ہوں سوشل میڈیا پہ۔ ایکچولی اس کا اور میرا رشتہ کیا ہے؟ اس کا اور میرا رشتہ بہت گہرا رشتہ ہے، کہاں گئی کیا کیا، لیکن رشتہ گہرا ہے۔ اس نے جو بات بولی ہے میں نے اس کو سویکار کیا ہے، میں اسی پہ چلا ہوں۔ اس نے جب اشارہ دیا ہے، اگر آپ نے دیکھا ہوگا 2014 میں باڑھ آیا، 2014 میں ہی پارلیمنٹ الیکشن ہوا ہے، تو کچھ دوست ہیں میرے میڈیا سے، جو میں نے ان سے بات کی وہی بات انہوں نے اپنے لیکچر میں بولا ہے، جب یہ ایک ہولی منانے کے لیے فوج کے ساتھ وہاں گیا ہے، لیہ لداخ کرگل، جو میں نے یہاں بات بولی ادھر کیا بولی وہی بات اس نے بولا، کیونکہ ایک دماغ ایک دوسرے کا، دل ایک دوسرے کا ہم نے پڑھا ہے، ملا ہوا ہے، اس لیے جب میں یہاں بات کرتا ہوں وہی بات صحیح ہوتے ہیں ہمارے جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے، کیونکہ وہ میرے اپنی بات نہیں ہوتے ہیں، وہ بات میں نے سیکھا ہے
जो देश का प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी, उनसे जो मुझे सीख मिला है वही बात मैं आपके साथ आज भी करता हूं। तो वही थोड़ा सा हमें समझाइए, 1993 में प्रधानमंत्री इस वक्त जो है नरेंद्र मोदी, वो श्रीनगर पहुंचते हैं, आपके वहां भी रुकते हैं, तो वो मिशन कश्मीर पे आते हैं। वो मिशन क्या था? उसका मिशन कि जो यहाँ गन कल्चर ने जन्म लिया है, अगर कि मरकजी सरकार ने बोला है कि हमने ये दिया है वो दिया है, कश्मीर आबाद कर दिया है, तो फिर ये बीच में ये गन कल्चर क्यों उठा है? उसमें हमने इसको यहाँ के लोगों ने बिल्कुल सही तरीके से बोला है कि जब 1987 में जो इलेक्शन हुआ उसमें धांधली हुई, जो जीता उसको हराया, जो हारा उसको जिताया, जो जीत कर हारा उसको जेल में भर दिया, जो हारा बिल्कुल पिटा वो उसको मंत्री बनाया। ये बात उनसे इसने वो भी नोट किया, ये मैंने नहीं, ये क्योंकि मैं 19 साल का था उस वक्त, ठीक है, मैं 26 साल का नहीं 19 साल का था जब मैंने उसके साथ, वो भी उन्होंने नोट किया है। अगर आपको याद होगा कि जब स्वर्गवासी अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री बना, उसने कश्मीर में आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस दी, जो आज का डेट में इलेक्शन होगा, वो इलेक्शन होगा 2002 में, वो इलेक्शन होगा जिसको वोट लोग डालेगा वही जीतेगा। अगर आपको याद होगा, मप ने 87 में वही 16 सीटें जीते हैं, उसी निशान पे, कलम दवात पे, जो पीडीपी ने 2002 में वही 16 सीटें उसने भी जीते हैं। उस वक्त उन्हीं 16 सीटों के ऊपर धांधली हुई है, यहां गन कल्चर ने जन्म लिया है, वो सारा नोट किया है। कितने दिन प्रधानमंत्री उस वक्त रुके थे, कुछ याद है आपको 1993 में? 5-8 दिन जगह जगह पे गए, हर किसी से बात की, युवा वर्ग से ज़्यादा बात की है, और जो पुराने बुजुर्ग हैं उनसे बात की, उनसे यही बात निकली है, जो खराबी किया है 87 इलेक्शन ने किया है। तो थोड़ा आगे चलते हैं, फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तब प्रधानमंत्री नहीं थे, फिर तो 2014 में वो प्रधानमंत्री बनते हैं, और उसके बाद कब आपकी उनके साथ मुलाकात होती है और उनकी क्या बातचीत होती है? एक तो हमारे जब वो 2018 में यहाँ आए तो उसी टेक्निकल एयरपोर्ट पे मुलाकात हुआ है, उधर भी हालचाल, परिवार का हालचाल, घर का हालचाल, अपने पड़ोसियों का हालचाल, उनको कोई सेवा करते हो कि नहीं करते हो, ये उसका पहला वर्ड मेरे साथ होता है। अब उसके बाद अब परसों 7 तारीख कि मैं यहाँ से कभी गया नहीं दिल्ली, जब बीजेपी पीडीपी सरकार यहाँ बनी मैं किसी मंत्री के पास नहीं गया, मैं उसी को मांगता हूँ जिसने मुझे पैदा किया है। मैंने बोला ना, पार्टी के लिए मैं जब भी कोई प्रोग्राम करता हूँ मैं अपनी लागत से करता हूँ, मैं कोई खड़पेंच नहीं, बड़ा वो नहीं बिजनेसमैन, मैं भी कोशिश करता हूँ मैं बिजनेस में अब उतरूँ और अच्छी तरह से बिजनेस करूँ, और अपने परिवार को भी और पार्टी को भी, क्योंकि पार्टी भी मेरा परिवार है, मेरा घर है, और मैं जब मरूंगा तो मुसलमान बन के ला इलाहा इल्लल्लाह मेरे ज़ुबान पे होगा, लेकिन पॉलिटिकल राइज मेरा होगा पार्टी है जनता पार्टी ही, तो किसी और पार्टी का तो, लेकिन मुझे 7 तारीख को जैसे प्रधानमंत्री आपसे मिले, क्या पूछा, क्या बताया? एक तो हालचाल पूछा, और शोएबुक में क्या किया है, काम उधर कर रहे हो, सेवा कर रहे हो लोगों का, और इतना बोला है कि कुछ लोग थे इस साइड लाइन में, तो बोला ये मेरा पुराना साथी है। अच्छा। न दोस्त बोला न कोई, और ये मेरा पुराना साथी है। पुराना साथी का मतलब क्या है वो मैंने आपको बोल दिया, साथ किया है काम, और देश के लिए और अपनी संगठन के लिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए। यही शब्द जब वापस निकला तो कुर्बानियों ने रंग लाया है, जो कुर्बानियाँ दी है, क्योंकि बहुत सारे लोग हमारे शहीद हुए हैं और बहुत सारों ने मेहनत किए हैं। हाँ, फर्स्ट मेंबर मैं ही हूँ, मैंने भी बहुत, मतलब मेरे घरों को जलाया गया, मुझे एक्सीडेंट मैं उसमें आना चाहता हूँ। देखिए, आपकी सैबुक वो इलाका है जहाँ के रहने वाले हैं हिजबुल मुजाहिदीन के सुप्रीमो सैयद सलाहुद्दीन। तो नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री की ज़ुबान पे सैबुक का नाम है, क्योंकि आप भी वहाँ से हैं।
اس بیچ جو آپ 1992 سے 2024 تک جو بی جے پی کے ساتھ آپ کی ایفیلیشن رہی، ابھی بھی آپ بی جے پی کے ساتھ ہیں، تو آپ کو کتنا سفر کرنا پڑا؟ کیونکہ اس وقت یہاں پہ آتنکواد تھا اور 2016 تک بھی سچویشن جو تھی وہ بی جے پی کے لیے فیوریبل نہیں تھی. کیا کیا جو ہے مصیبتیں جھیلنی پڑی؟ دیکھیے میرے جو حال ہوا ہے شاید کوئی اور برداشت نہیں کر پائے گا. اللہ نہ کرے کسی اور کے اوپر ایسا کوئی مصیبت آ جائے. ایک تو یہاں ایک پیٹرول پمپ ہے، اس پیٹرول پمپ ساتھ ہی مجھے ایک نے گاڑی کے نیچے کچل دیا. بہت عرصے تک میں کوما میں رہا، تو پھر بھی ٹھیک ہوا. اس کی مرضی ہے. اور آج تک میرے 3 ہاؤس لاس گیا ہے، اس کو جلائے گئے ہیں. 3 ہاؤسوں کو جلایا گیا ہے. اور پھر بھی خدا نے مجھے ہمت دیا ہے، کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلایا. کھڑا ہوا ہے مکان، میں نے اپنی فیملی کو بنا کر دیا ہے. اس میں ایک تو میں کسی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے نہیں مجھے، تو میں کسی ڈی سی کا بیٹا ہوں، کسی پرانے منتری کا بیٹا ہوں، یا کسی ایم ایل اے کا بیٹا ہوں. میں ایک غریب پریوار سے ہوں، وہاں سے نکل کر آئے ہیں. میرے لیے یہ فخر کی بات ہے جو آج کے ڈیٹ کے پورے ہندوستان کا پردھان منتری ہے، نریندر بھائی مودی ہے. اسٹرانگ مانا جاتا ہے پورے ورلڈ میں. پورا ورلڈ اس پہ جو بھی یہ بات کرتے ہیں اس پہ فالو کرتے ہیں. تو ایسے پردھان منتری جی مجھے بولتا اشرف آزاد میرا ساتھی ہے، تو اور مجھے کیا چاہیے؟ دیش کا پردھان منتری مجھے بولتا ہے کہ قربانی نے رنگ لائے ہیں، لوگ آئے، انہوں نے مجھے پیار دیا ہے، پیار کا بدلہ پیار ہی ملے گا. یہی ایک شب ہے، 2 شب اس پہ، ایک تو ساتھی، دوسرا پیار کا بدلہ پیار. یہ 3 شب میرے ساتھ اس نے شیئر کیا ہے. مطلب مجھے لگتا ہے کہ دنیا میں سب سے خوش نصیب آدمی میں ہوں کہ جب میں اس کے ساتھ ہاتھ ملایا تھا 19 سال کا، جب انہوں نے مجھے یہ 2 شب بولے ہیں، تو آج کے ڈیٹ میں 52 ایئرس کا ہے. مطلب کتنا عرصے کے بعد ہم نے ملاقات کی، اور 3 شب اس نے میرے لیے پہچانتا ہے آپ کو. بڑی بات یہ ہے، میرے لیے ہی یہ بڑی بات ہے. تو اس وقت 92 93 اور بیچ میں آپ کو کہیں اندازہ تھا کہ یہ ویکتی جو مجھ سے مل رہا ہے کشمیر کے کونے کونے میں جا رہا ہے، ایک دن دیش کا پردھان منتری بنے گا؟ نہیں. کبھی کبھار یہ بولتا اشرف آزاد مجھے دعا کرنا ہے کہ جو یہ تکلیف ہے یہی میں دور کروں. اشرف آزاد مجھے دعا کرنا ہے، مجھے اللہ اوپر والا وہ شکتی دے کہ میں یہاں کے جوانوں کا، عوام کا تکلیف دور کروں. اور اسی پہ یہ کام کرتا ہے. دعا تو چلا تو پردھان منتری بنا. اب 3ری بار بھی یہ پردھان منتری بن رہے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ مودی ہو تو ممکن ہے کشمیر میں سب کچھ ٹھیک ہوگا. مودی نہیں تو پھر ممکن نہیں، کیونکہ 75 سال ہم نے دیکھا ہے کوئی نہ کوئی بہانہ. جب گن نے جنم لیا تو یہاں کے پالیٹیشین بھاگ گئے ہیں. تو جب پتہ چلا ہے مودی جی کو بے سہارا ہو گئے کشمیری عوام، تو یہ چلا آیا. 92 میں آنا، لوگوں سے ملنا ہے. پلیز یہ پورے دیش کو بول دیجئے کہ مودی جی 92 اس وادی، موت کے وادی میں گئے ہیں لوگوں سے ملنے کے لیے، اور ان کی دعائیں ہیں ان کے ساتھ، یہ پردھان منتری بنے ہیں. کیونکہ لاسٹ میں یہ بتائیے، جو بڑی جن سبھا ہوئی 7 مارچ کو، اس سے پردھان منتری خوش نظر آئے؟ میں نے اس میں ایک ہی شب بولا ہے. جب آیا تو اشرف آزاد پرانا ساتھی ہے، جب واپس جا رہا ہے تو اس نے بولا قربانیوں نے رنگ لایا ہے، لوگ آئے ہیں، لوگوں نے مجھے پیار دیا ہے، لوگوں نے مجھے محبت دیا ہے، پیار کے بدلے پیار ہی ملے گا، سب ان کے مشکلات دور ہو گئی. یہ اس کی شب ہے جاتے جاتے. تو چاہت ہے اب 1 to 1 ملاقات ہو جائے آپ کے پردھان منتری سے؟ نہیں، میں جاؤں گا. ابھی میرا دل بھی کرتا ہے کہ میں جاؤں گا، دلی جاؤں گا، 1-2 دن اس کے پاس بیٹھوں گا، تو اس کے پورا حال بولوں گا. میرا کیا حال ہے، میرا سویبو کا کیا حال ہے، میرا یہ جو کشمیر ہے اس کا کیا حال ہے. تو کوئی نہ کوئی پیغام لے کے ہی جاؤں گا، جوانوں کا پیغام، اپنے جتنے بھی
साथी हैं उनके पैगाम लेके जाऊंगा। 2-4 दिन में उधर बैठूंगा, उसको रिक्वेस्ट करूंगा, अर्जी करूंगा, दोहार लगाऊंगा कि माननीय प्रधानमंत्री जी, साथी ने साथ निभाया है, तो अब वो मेरे अवाम का ये मुश्किलात दूर करो। चलिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ जो बात कर रहे थे अशरफ आज़ाद, जो कि सोइबुक के इलाके से हैं, उसी इलाके से जहां के हिजबुल मुजाहिदीन के सुप्रीमो सैयद सलाहुद्दीन रहते हैं। लेकिन खास बात यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कश्मीर कनेक्शन सामने आया है। ये कनेक्शन 2014 के बाद का नहीं है, लेकिन 1992 का है, जब कश्मीर पहली बार प्रधानमंत्री आते हैं और श्रीनगर के लाल चौक से तिरंगा लहराते हैं। यही खत्म नहीं होता है, बल्कि 1993 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फिर कश्मीर आते हैं और हर एक डिस्ट्रिक्ट, हर एक तहसील और हर एक विलेज का दौरा करते हैं और यहाँ की परेशानियाँ अपनी एक ख़ास डायरी में नोट करते हैं। और अशरफ आज़ाद जी कहते हैं कि यही वो डायरी है, यही वो फीडबैक है जिसकी वजह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कश्मीर नीति बनी हुई है और उसी पॉलिसी पे लगातार काम हो रहा है। कैमरा पर्सन मीर महराज के साथ सोहेल, श्रीनगर।